औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक़ल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। आज हम लेंगे हिजरत पार्ट 3। जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था पिछले पार्ट्स में कि हिजरत जो है वो एक माइंडसेट का शिफ्ट है। और कहाँ से शिफ्ट है? एक मुतनाज़ा सोचों से, लड़ाई झगड़े वाली सोचों से एक दीन की तरफ, यानी कि अपने अंदर के बुतों को तोड़ते हुए, अपने दिमाग के, अपने ईगो के बनाए हुए बुतों को तोड़ते हुए एक ऐसे मकाम पर जहां पे दीन कायम होता है, शिफ्ट करना। और ये सारा काम बिल गैब में हो रहा है और कुरान इसको तमसीली अंदाज में, थियोफैनी स्टाइल में जो है वो समझा रहा है। आज थर्ड पार्ट में हम लोग इसको फर्दर डिस्कस करेंगे। तो विदाउट एनी डिले के मैं अहले अकल के एडमिन को दावत दूंगा कि जनाब वो थर्ड पार्ट पर जो है वो रोशनी फरमाए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, तो हिजरत के बारे में मजीद कंटिन्यूएशन कीजिएगा कि हिजरत जो है वो कुरान की रूह से, यानी कि हम लोगों ने आहसन तकवीम भी डिस्कस किया और कुरान की चंद आयात। तो आज हिजरत के बारे में आप क्या बताना पसंद करेंगे? बात तो वही बताऊंगा जो पहली और दूसरी हमने पॉडकास्ट में लिया है, जो ऑडियो हमने बनाया है, क्योंकि ये इतनी गहरी टॉपिक है कि मैं चाहता हूं कि इसको दोबारा से जहन में लोगों के बसे कि हिजरत का क्या मकसद है, हिजरत क्यों की जाती है, हिजरत किस चीज को बोलते हैं। परेशानी से अक्सर हम माशरे को छोड़ के चले जाते हैं, घर छोड़ के चले जाते हैं, जगह जगह बदल देते हैं, तो वो जो जहन की परेशानी है वो जाती नहीं है। हम सोचते हैं कि हम हमारे माशरा, जगह, घर बदली कर देंगे, हमारा मोहल्ला बदली कर देंगे तो शायद हमको सुकून मिलेगा। मगर सुकून जो है, इस्लाम जो है, दीन जो है, वो कुदरत ने हमारे जहन में बसा के रखा है। जब तक हम हमारी सोच तब्दील नहीं करेंगे, जहन की हिजरत नहीं करेंगे, उसके लिए जहन में जद्दोजहद करना पड़ता है। कभी कभी हम खुश फहमी माहौल में रहते हैं, उससे हमको बाहर निकलना पड़ता है। तो ये सारी की सारी चीजें हमारे अंदर की तब्दीली है, जिसको हिजरत बोला गया है। हिजरत के मायने माहौल से छुटकारा पाना, मतलब फिजिकल नहीं, ये सारी की सारी चीज ज़हनी है। तो कुरान के मफहूम में हिजरत यानी हमारी माइंड सेट को, हमारी सोच को चेंज करना। फिर हमने लास्ट टाइम लिया था कि जो इंसान है उसकी तख्लीक जो है वो तकवीम से हुई है। तो तकवीम को हमने बताया था कि तकवीम क्या है। तकवीम लफ्ज कौम से आया है। तो रिवायती तर्जुमे में जो तकवीम के मायने हैं वो वहाँ कौम तो ली गई नहीं है बिल्कुल भी। वहाँ उसके मतलब लिया गया है एक साख्त, मोल्ड, जिसको इंग्लिश में साख्त, सूरत या अंदाज लिया गया है। अगर आप चाहे तो वो 95 का 4 एक बार पढ़ सकते हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आयत है कि इंसान की जो तख्लीक हुई है वो तकवीम हुई है। अब तकवीम कहाँ देखेंगे हम, तकवीम कहाँ समझेंगे? इंग्लिश में ट्रांसलेटर्स लोगों ने मोल्ड, डिजाइन, स्ट्रेचर, फॉर्म इसको कहा गया है, और उर्दू वालों ने इसको साख्त बोला है कि एक सूरत, एक फॉर्म, एक अंदाज। तो ये जो तकवीम जो लफ्ज है उसके साथ में इंसाफ नहीं होता है। क्योंकि तकवीम, जैसा मैंने बताया कि अरबी जो पुरानी अरबी है वो रूट वर्ड की अरबी है। उसके रूट वर्ड, एक रूट वर्ड से बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं, जो हर वर्ड्स के अंदर, हर लफ्ज के अंदर वो कंप्लीट चेन ऑफ डेरिवेटिव्स, ब्रांचेस, शाख रहती है। जैसा कि कौम लफ्ज से कायम आया है, अकीमो आया है, कय्यूम आया है, मुकीम आया है। तो ये सारी चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तकवीम जो है वो क्या चीज है? तकवीम के मतलब है हमको हमारी कौम को रहनुमाई देना, हमारी कौम को डायरेक्शन देना। और डायरेक्शन कैसा देते हैं उसके लिए एक नक्शा लगता है। तो अरबी जबान में, अरबी लुगत के अंदर तकवीम के मायने है कैलेंडर। आम अरबी में अगर आप देखेंगे तो तकवीम, जो उर्दू जानते हैं, जो थोड़ी अरबी जानते हैं, उनको भी पता है कि भाई तकवीम जो अरबी में वो बोलते हैं कैलेंडर। जो कैलेंडर मतलब एक एक मुकीम, एक कैलेंडर यानी तकवीम का जो लफ्ज है, मैं जैसा बताया, कौम से आया है, मुकीम से आया है, और जो यानी अपनी जगह ठहरा रहता है, कायम रहता है, कायम लफ्ज, ये सारी चीजें। तो जो चीज कायम रहती है उसका मतलब है कि वो परमानेंट है, वो जिंदा है। तो कौम जो है, जो लफ्ज अरबी में, जो कुरान की अरबी में जो इस्तेमाल किया है, कौम जब भी इस्तेमाल किया, इसका मतलब है कि वो एक सोच की बात हो रही है जो हमारे अंदर जिंदा है, जो हमारे अंदर कायम है। उसको हमको
مارنا نہیں, اس کو ہم کو تبدیل کرنا ہے. ہماری اندر جو قوم ہے اس کو ہم کو تبدیل کرنا ہے. تو جس طرح کے عموماً ہمارے اردو میڈیم کے یا ماڈرن عربی کے اندر قوم کے مطلب کیا ہوتا ہے کہ موسیٰ کی قوم, لوط کی قوم, ابراہیم کی قوم. اگر ہم ابراہیم, موسیٰ, لوط, فرعون ان کو اگر ہم کوئی شخصیت سمجھتے ہیں تو ان کی قوم تو مر گئی, برابر نا, ان کی قوم زندہ نہیں ہے. تو جو قوم اپنا وجود کھو دیتی ہے اس کو ہم قوم نہیں بول سکتے, کیونکہ قوم لفظ آیا قائم سے. جو چیز قائم رہتی ہے, جو مائنڈ سیٹ قائم رہتا ہے انسان کا, جو مائنڈ سیٹ ٹھہر جاتا ہے, جو عقائد ٹھہر جاتے ہیں, اس کے ساتھ اندر پوری کے پورا لشکر رہتا ہے, پوری قوم رہتی ہے. تو قرآن کے مفہوم میں قوم کے مطلب ہے ایک ہماری جو پرماننٹ, ایک ٹھہری ہوئی, ایک قائم سوچ, وہ اس کو قوم بولتے ہیں. وہ قوم نہیں کہ بھائی ابھی فی الحال پارسی قوم ہے اپنا وجود ختم کر دے گی. تو اگر ہم موسیٰ کی قوم کو اور فرعون کی قوم کو, ابراہیم کی قوم کو, لوط کی قوم کو, اور بھی قرآن کے اندر قوم کے لیے بہت ساری چیزیں آئی. تو قوم ہمیشہ قائم رہتی ہے, ہر نبی اور رسول کے ساتھ اس کی قوم رہتی ہے. جیسا کہ ہم کو پتا ہے, ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے کہ نبی اور رسول جو سارے کے سارے ہیں وہ ہمارے اندر ہیں, ان کے ساتھ میں ان کی قوم اندر ہے. تو قوم تو ہر رسول اور ہر نبی اپنی قوم کی ہجرت کراتا ہے, اپنی مطلب ایک سوچ بناتا ہے. ایک سوچ کو, جو ٹھہری ہوئی سوچ ہے اس کو زندہ کرتا ہے, جو مری ہوئی سوچ ہے اس کو زندہ کرتا ہے, اس کو لے کے چلتا ہے. تو جو ہجرت ہے وہ ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے. دشمنی کی سوچ ہے تو دشمنی کی سوچ کو ہم کو دوست بنانا ہے. تو وہ ہمارے لیے جو پریشانی ہے, جو عداوت ہے ہمارے ذہن میں, جو جلن ہے, حسد ہے, وہ تکلیف دور ہو سکتی ہے. ایک کاہلی کی سوچ ہے, تو کاہلی کی سوچ کو ہم کو چست بنانا ہے. تو چست بنائیں گے تو جو ہم کو کاہلی کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے دور ہو سکتی ہے. تو ہجرت کا مطلب ہماری سوچ کو بدلنا, ہمارے مائنڈ سیٹ کو بدلنا. تو جیسا اردو میں ہم سمجھتے ہیں کہ قوم کے مطلب برادری کے, ایک برادری کے لوگ, ایک فرقے کے لوگ, ایک مذہب کے لوگ, ایک تہذیب کے لوگ, جن میں اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں. مگر قرآن میں وہ فزیکل قوم کی بات نہیں ہو رہی ہے. قرآن کے اندر قوم کافرین دیا ہے, قرآن کے اندر لفظ قوم ظالمین ہے, قرآن کے اندر مومن کی قوم ہے. تو یہ ساری قوم کا جو ذکر کیا یہ ایکچولی مائنڈ سیٹ ہے. ایک مائنڈ سیٹ ہے جو کفر والا مائنڈ سیٹ ہے, ایک مائنڈ سیٹ ہے جو ظلم کر رہا ہے, انجسٹس کرنا, ایک مائنڈ سیٹ ہے مومن والا مائنڈ سیٹ ہے, ایک مائنڈ سیٹ ہے فاسقون والا مائنڈ سیٹ ہے, فاسقین, قوم فاسقین ہے. ویسے ہی یعنی قوم صالحین ہے, قوم ذاکرین ہے, قوم مجرمین ہے, یہ قرآن کے اندر سب لفظ ہے. تو یہ پوری کی پوری قوم کو نہیں بولا کہ قرآن نے اپنے پوری کی پوری قوم مجرم ہے, یا پوری کی پوری قوم صالحین ہے, یا پوری کی پوری جو قوم ہے وہ ذاکرین ہے. وہ قوم کی بات نہیں ہو رہی ہے, وہ ایک مائنڈ سیٹ کی بات ہو رہی ہے. قرآن کے اندر قوم الخاسرون دیا ہے, مطلب ایک مائنڈ سیٹ ہے جو نقصان ہی کرتا رہتا ہے ہمیشہ. قوم عادون دیا ہے, مطلب عادون کے مطلب, قوم عادون کے مطلب ہے جو دشمنی عداوت رکھتا ہے, ہمیشہ ذہن وہ پالتا ہے کہ اس سے دشمنی پالتا ہے. تو ایک قوم کا نام دیا ہے مفسدین, یعنی جو فساد ہی کرتے رہتی ہے. ایک قوم کا نام دیا قوم مسرفون, یعنی فضول خرچ. تو یہ سارے کے سارے مائنڈ سیٹ ہے. ایک قوم کا نام دیا ہے قوم خاصمون, خاصمون کے مطلب ہے آرگیومنٹ, بس اس کا مائنڈ سیٹ ہے آرگیومنٹ کرنا. ایک قوم کا نام دیا قوم منذرین, یعنی وہ ہمیشہ ڈرتی رہتی, خبردار کرتی رہتی ہے. ایک قوم کا نام دیا قوم بران, مطلب جو سڑا ہوا گلا ہوا مائنڈ سیٹ ہے, جو ہمیشہ یعنی اپنے آپ کو, اپنے ذہن کو کمتر سمجھتا ہے. ایک قوم تاغبون, تاغبون مطلب جو ایسی قوم ہے جو ہمیشہ جھوٹے بتوں کی پرستش کرتی ہے, یعنی ہمیشہ کچھ نہ کچھ پیسہ ہے, ایگو ہے, یہ جھوٹے بت. تو تاغبون. تو قرآن میں قوم بہت سارے یعنی الگ الگ قوم, یعنی بہت الگ الگ سوچ, الگ الگ مائنڈ سیٹ کا ذکر کیا ہے. تو قوم کے مطلب جو یہ سارے کے سارے مائنڈ سیٹ ہے, خوش فہمی میں رہنے والا مائنڈ سیٹ, فضول خرچی والا مائنڈ سیٹ, آرگیومنٹ کرنے والا, حجت کرنے والا مائنڈ سیٹ. تو یہ اس کے لیے قرآن نے ہمیشہ قوم کا لفظ استعمال کیا ہے. اس کے چاہیے تو میں حوالے بھی دے سکتا ہوں, مگر پھر وہ آیتیں لینا پڑیں گی, سب بہت لمبا ہو جائے گا. تو قوم کو میرا سمجھانے کا مطلب یہ تھا کہ مجھے تقویم سمجھانا تھا. تقویم جو ہے قوم سے ہے, تو تقویم ہماری جو قوم کی ہجرت ہے. تو ہم کو ایسے ہمارا مقصد ہے, جو آخری ہم لیکچر لیں گے وہ جو
12 शहर है। शहर क्या चीज है जी? सर इसका मतलब ये है कि ये जितनी कौमें आपने डिस्कस की हैं हमारे अंदर, तो इस जी हर कौम की अपनी एक हिजरत है, कोई एक मेन हिजरत नहीं है। यानी इस कौम को, हर कौम को अपनी एक हिजरत करनी है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। बिल्कुल। अगर हमारा एक हुज्जती माइंडसेट है, एक शक्की माइंडसेट है, या फजूल खर्ची करने वाला माइंडसेट है, या फसाद वाला करने वाला माइंडसेट है, हमको देखना है कि हमारे अंदर कौन सी कौम चल रही है, कौन सी हमारी वो आदत ठहरी हुई है। उस ठहरी हुई आदत को किस तरह हमको मोमिन बनाना है, मुस्लिमीन बनाना है। तो समझे? तो ये हमारा। जी, मदीना, जी बोलिए। मदीना को हिजरत एक काफिला नहीं कर रहा, फिर इसका मतलब है सोचों का, जी हर किस्म की सोच को जाके वहां पे मेन दीन को कायम करना है, ऐसा ही। देखो, देखो, अबू जहल तो हिजरत करता ही नहीं है ना? जी बिल्कुल। जहालत हिजरत नहीं करती। जी जी। अबू लहाब नहीं करता है। नहीं। समझे? अबू सुफियान जो करता है वो आइन टाइम पे करता है। समझे? बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें कुछ जिद्दी सोच है। ये सब हमको मिसाल से समझाया गया है। तो ये कौम एक अलग अलग टाइप की कौम हो जाती है। भाई मर जाएंगे मगर हिजरत नहीं करेंगे। एक और मेरा क्वेश्चन यहाँ पे मैं जी कि कि हर हर सोच जो है ना, हर सोच की फिर अपनी तकवीम है। कुछ सोचें जल्दी हिजरत कर जाती हैं, कुछ सोचों को वक्त लगता है हिजरत करने में। कोई कोई नुकसान करके करती है, कोई पहले ही खबरदार हो जाती है। ठीक है, ठीक है, समझे? सही। तो इसके जो हिजरत के जो आप किस्से सुनेंगे, तो कुछ लोग पहले ही हिजरत कर लिए, कुछ बाद में किए, कुछ आखिर में किए। तो ये यानी एक समझाने के लिए मिसाल है। हमने सबको शख्सियत बना दी है। तो ये तकवीम को समझाना मतलब इंसान जो है तख्लीक हुआ है तकवीम से। तकवीम के मतलब है कौम से। समझे? तो कौम की हिजरत यानी इसलिए हिजरी कैलेंडर यानी मेरी हिजरत, मेरी तकवीम, मेरी हिजरत। तो अब इसको बोलते हैं हम इस्लामी कैलेंडर। हिजरी कैलेंडर को बोलते हैं इस्लामी कैलेंडर। इसमें क्या इस्लाम है? ये जो कैलेंडर है इसमें इस्लाम का सुकून क्या है? क्या हम इस कैलेंडर के जरिए हम इस्लाम तक पहुंच सकते हैं, जिसको हम इस्लामी कहते हैं? लफ्ज इस्लाम के मतलब ही सुकून वाला, अमन वाला, सलामती वाला, शांति वाला। तो यानी जो सुकून के लिए झुक जाए, सजदा कर ले, सलामती के लिए हथियार डाल देते, उसी को इस्लामी बोलते। इस्लाम के बाद में जो ये लग गया है तो वो इस्लामी हो गया, मतलब मेरा सुकून, खुद का सुकून। मगर हमने देखा है कि ये सुकून वाला जो कैलेंडर है, जो चांद का कैलेंडर हम मानते हैं, ये सुकून से ज्यादा फसाद करता है। चांद दिखा कि नहीं दिखा, नमाज, वो रमजान की जो ईद, रमजान का चांद, ईद का चांद, नमाज शुरू करना है अपने और या खत्म करना है। तो ये सारी चीज जो है इस्लामी कैलेंडर तो नाम तो है, मगर ये ज्यादा से ज्यादा फसाद करता है। तो ये एक छोटा सा, हमारा छोटा सा नहीं, बड़ा काफी। देखो ये चीजों के लिए वक्त जाता है समझने के लिए। अब छोटा सा वर्ड है तकवीम, मगर इतना बड़ा स्टेटमेंट है कि इंसान जो है उसकी तख्लीक तकवीम से हुई है। अहसनुल तकवीम। अहसनुल तकवीम के मतलब है एक अच्छा इल्म, एक प्रोग्रेसिव माइंडसेट। एक इंसान है, उसको हिजरत करना है, प्रोग्रेस करना है, एक रोशन ख्याल बनना है, ना कि पुराने अकीदे, बाबा माँ बाप के अकीदे, दादा के अकीदे, और अपने माशरे के और अपने उलमाओं के और पीरों के अकीदों पे हमको हिजरत करना है। मतलब तकवीम, हमारे अंदर जो कौम बसी हुई है, जो माइंडसेट है, उसको हमको चेंज करना है। सर इंसान वही है जिसकी तकवीम हुई हुई है, फिर इसका जी मतलब जी हर जी। कोई इंसान नहीं है फिर। हाँ देखो, हिजरत का और कौम का जो है ना एक रिश्ता है। अगर 4 का 89 से 100 पढ़ेंगे तो उसमें आपको मालूम पड़ेगा कि कौम और हिजरत का क्या रिश्ता है। फिर 8 का 72 पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको लगेगा कि कौम और हिजरत क्या क्या रिश्ता है। 9 सूरह तौबा का 19/20, 19 और 20 पढ़ेंगे तो इस पर तवज्जो देके पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई हिजरत और कौम का क्या रिश्ता है। अब हम ये सारी आयतें लेंगे ना तो मौजू से हट जाएंगे। मगर जो मजीद तहकीक करना चाहता है उसके लिए सूरह निसा का 89, 100, 8 का 72, 9 का 19 और 20, इस पे थोड़ा तवज्जो दे। तो अहसनुल तकवीम मतलब इल्म, इल्म की ये कौम को इल्म के लिए इंसान जो है हिजरत करता है। ये मुहर्रम से लेके जिलहज तक हमको लेना है, तो हम ये इंशाल्लाह लेंगे। अब अब क्या छोड़ा मैंने? तो इंसान की जो इर्तिका है, इंसान का जो तख्लीक है, इंसान की जो तरक्की है, तो तकवीम का मकसद है कि इंसान अपनी इर्तिका की जानकारी ले हिजरत से, हिजरी से।
تو پرانے زمانے کے جو اسکالرس ہیں انہوں نے ایک 12 شہر بنائے، یعنی 12 درجات بنائے، 12 ڈگریز بنائے کہ آپ کس طرح ارتقا کرتے ہیں. قرآن کے اندر 12 مہینوں کا ذکر نہیں. ہجری ہم کو ہماری واقفیت کے ہم کون سے درجے پہ، کون سے مرحلے پہ ہم کھڑے ہیں وہ بتاتی ہے کہ بھائی ہم ارتقا کے یہ اس پہ کھڑے ہیں، تو اس کی خبر ہم کو ملتی ہے اس سے. اب قرآن سے اب میرا جو ذہن ہے یہ 12 مہینے، یہ تقویم، یہ ہجری کیلنڈر پہ کیوں گیا، کیسے گیا، تو میں اس کے لیے یہ 1-2 آیتیں لیتا ہوں. سورہ بقر کی 53 نکالنا. جی سر، سورہ بقر کی 53 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور ہم نے موسیٰ کو تمہاری ہدایت کے لیے کتاب اور معجزے عطا فرمائے. معجزے لکھا ہوا ہے. ہاں جی، معجزے لکھا ہوا ہے. فرقان کو معجزہ کر دیا انہوں نے جی. اور آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. ہاں، تحتدون کے مطلب کیا لکھا ہے؟ معجزے. ہاں جی، کتاب، اور ہم نے موسیٰ کو تمہاری ہدایت کے لیے کتاب اور معجزے عطا فرمائے. واہ واہ واہ، ہدایت کو معجزہ. کوئی اور ٹرانسلیشن ہوگا تو دیکھو یہ غلط. تحتدون تو ہدایت سے آیا ہے جی. تو معجزے کیسے ہو گئے؟ اب نے طاہر القادری نے بھی معجزہ رکھا ہے، احسن اصلاحی نے ہدایت تاکہ تم ہدایت حاصل کرو. ہاں، تو لفظ میں تحتدون کے مطلب یہ ہدایت کی بات ہو رہی ہے، اور امپرفیکٹ ورب ہے. مطلب کیسا ہے کہ موسیٰ کو ہم نے کتاب دی اور فرقان دی تاکہ تم لگاتار کنٹینیوس ہدایت دیتے رہو. جی. کیا مطلب ہوا؟ فارم 8 ورب ہے یہ، اور امپرفیکٹ ورب ہے. کنٹینیوس آپ کو ہدایت دینا ہے. تو موسیٰ جب ہمارے میں آئیں گے تو کنٹینیوس ہدایت کہاں سے دیں گا؟ موسیٰ کی کتاب کدھر ہے؟ قرآن بول رہا ہے. کیا بول رہا ہے قرآن؟ کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان دی تاکہ تم لگاتار ہدایت پاس کو. ہم کو بول رہا ہے کہ ہم کو لگاتار ہدایت ملے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں موسیٰ کا ڈسکشن جو ہے تو موسیٰ کو زندہ رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، موسیٰ جب ہی ہم کو ہدایت دے سکتا ہے کنٹینیوس جب موسیٰ زندہ ہو اور ہم موسیٰ کو جانتے ہو، موسیٰ ہمارے قریب ہو یا موسیٰ ہمارے ساتھ میں ہو. اب 2 کا 53 پڑھ لیا آپ نے، اب 2 کا 54 پڑھو آپ. جی سر. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمُ ظُلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، بچڑے کو معبود بنا کر تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اب تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف رجوع کرو، اپنے کو آپس میں قتل کرو. تمہاری بہتری اللہ کی نزدیک اسی میں ہے. تو اس نے تمہاری توبہ قبول کی، وہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. آپس میں ایک دوسرے کو قتل کریں بس، ٹھیک ہے، زبردست کوئی رہے ہی نہ. تو اس کو تھوڑا سا آرام سے سمجھاتے ہیں. اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، قوم کے مطلب میں نے کیا بتا دیا؟ مائنڈ سیٹ. یہ پورا ڈائلاگ فارم میں تھیوفینی کے اندر ہے. کیا اپنے موسیٰ کیا بول رہا ہے؟ اے قوم، تم نے اپنی نفسوں کے ساتھ ظلم کیا. برابر. ہاں جی. اور ظلم کیوں کیا؟ تم نے گائے کے بچڑے کو کیا کر لیا؟ اپنے معبود بنا لیا. معبود بنا کر تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. جی ہاں. تو دیکھو یہاں لفظ جو الاجل ہے نا، وہ اس کا مطلب گائے کا بچڑا نہیں. یعنی موسیٰ اپنے مائنڈ سیٹ سے اپنی جو قوم ہے اس کو بول رہے کہ تم نے اپنی نفس کے اوپر ظلم کیا. کیوں ظلم کیا؟ تاکہ تم نے جلد بازی کو اپنا لیا. اجل کے مطلب ہے جلد بازی. اجل کے مطلب بچڑا نہیں ہے، گائے کا بچڑا نہیں. اجل جو لفظ ہے یہ آخرہ جو لفظ ہے نا، آخرہ کا اپوزٹ ضد ہے. اچھا، تاخیر. ہاں، تاخیر. اگر اس کو آپ کو کلیئرٹی چاہیے تو آپ سورہ قیامہ 75 سورہ 16 سے لے کے 21 تک آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اجل کے مطلب کیا ہے. اجل کے مطلب بچڑا نہیں ہوتا، گائے کا بچڑا نہیں ہوتا. تو قرآن بھی بولتا ہے کہ انسان جو ہے ہمیشہ جلد بازی کرتا ہے. قرآن کی آیت ہے 17/11. تھوڑا آپ کو سب سلائیڈ لگانا پڑے گی یہ سب کہ اجل کو سمجھانے کے لیے سورہ قیامہ 16/21. انسان ہمیشہ جلد بازی سے پیدا ہوا ہے، یعنی جلد بازی کرتا ہے. وہ 17/11. انسان کی فطرت میں جلد بازی ہے 21/37. تو موسیٰ یہاں کیا کر رہے ہیں کہ تم اپنے نفس پہ ظلم کرتے ہو. ظلم کرتے ہو مطلب انصاف نہیں کرتے ہو.
क्यों इंसाफ नहीं करते? क्योंकि तुम जल्दबाजी को अपना माबूद बना देते हो, जल्दबाजी की पूजा करते हो, जल्दबाजी से दूर रहो। तो रिवायती लिखने वालों ने अजल के मतलब गाय का बछड़ा ले लिया। तो अक्सर हम देखते हैं कि जल्दबाजी के जो फैसले होते हैं वो गलत होते हैं, क्योंकि नफ्स उसमें अंधेरे में रहती है। हम जल्दबाजी क्यों करते हैं? लालच में आके या किसी डर की वजह से। तो ये सारी चीजों से हम हमारी नफ्स के ऊपर जुल्म करते हैं, नफ्स के ऊपर इंसाफ नहीं करते। तो इससे हमको क्या करना चाहिए? इससे हमको तौबा करना चाहिए। हमको ताकि हम ये जो जल्दबाजी की बुराई है, ये अल्लाह को इला बारिकुम के मतलब कि अगर हम जल्दबाजी कर लिए तो हमको तौबा करना चाहिए, और तौबा करके वापिस हमको हमारे सही रास्ते पे आना चाहिए। और अपनी नफ्सों को कत्ल करना, नफ्सों को कत्ल करने के क्या मतलब है? कत्ल के क्या मतलब हमने लिए थे? एजुकेट करना, उसको एजुकेट करना। अपनी नफ्स जो इन्फ्लुएंस में आ गई है, डर में आ गई है, लालच में आ गई है, या किसी चीज जो जल्दबाजी में आई, तो उसको तालीम दो, उसको एजुकेट करो, उस नफ्स का ब्रेन वॉश करो, और उस सोच को खत्म करो। उस जो नफ्सियात है, जो जल्दबाजी की नफ्सियात है, उसको खत्म करो। तो कुरान के मफहूम में कत्ल के मतलब है किसी को तलवार बंदूक से कत्ल नहीं करना, एक दूसरे को मारना। ये खुद हमको अपने आप को एजुकेशन लेना है, सबर करके तालीम लेके जल्दबाजी नहीं करना है। और यहाँ हमको एक दूसरे की नफ्स को कत्ल नहीं करना है। यहाँ मफहूम ये है कि हमको तालीम लेना है, इल्म लेना है, एजुकेट करना है अच्छे से, और हमारे माइंडसेट को ठीक करना है। हमारे जो अकायद है उसको हमको दुरुस्त करने की बात हो रही है। कातिलू फ़अक़्तुलू, ये जो लफ्ज है ये इसीलिए होते हैं, मतलब जो तालीम से हमको जो गलत चीज है उसको खत्म करना है, मारना है। और जब ये जो सोच है खत्म हो जाएगी तो इसका ट्रांसफॉर्मेशन होगा, एक नई सोच आएगी। तो ये जो जल्दबाजी है, जो गलत सोच है, इसको हमको खामोश करना है, मारना है, और नई सोच को जिंदा रखना है, ताकि हमको जो हमारी किताब है, हमारा जो फुरकान है, उससे हमको हिदायत मिले। जब हमारी अंदर की जो किताब है, जो हमको रोशनी देती है, जो हमको फर्क बताती है, हम जल्दबाजी करते हैं तो हमको रोशनी नहीं मिलती। तो जब हम हमारी किताब से हिदायत लेते हैं तो हमारा जो अंदर का फिरौन है उससे हम सामना कर सकते हैं, उससे लड़ सकते हैं। तो फुरकान और हिदायत हमको किताब से मिलती है। तो ये जो पूरा के पूरा जो 2 का 54 का जो मफहूम था, मैंने समझाया कि अल्लाह की मदद चाहते हैं तो हमको कत्ल करना है, मतलब हमको एजुकेट करना है। एजुकेशन कहाँ से आता है? हमको हमारी किताब से आता है। जब हमको हमारी किताब से एजुकेशन आता है तो हम अल्लाह के नज़दीक जाते हैं, खैर मिलती है, तौबा कबूल होती है, और बेशक अल्लाह जो तवाबुर रहीम है, मतलब एजुकेशन देने वाला है। तो ये 2 का 54 हमने लिए, किस लिए लिए? कौम की, मूसा की कौम के लिए। और ऊपर हमने क्या लिए कि भाई मूसा की जो किताब है वो काय की किताब है? वो हिदायत देने वाली किताब है, फुरकान देने वाली किताब। तो मूसा का काम फिरौन से लड़ना है। नफ्स पे हम जुल्म करते हैं, क्यों जुल्म करते हैं? ताकि हम अजल यानी जल्दबाजी करते हैं। तो 253 और 254 का लेने का वजह ये थी कि कौम की वजाहत हो कि हमको हमारी कौम को जो है दुरुस्त करना है। कत्ल यानी कौम का मतलब कौम नहीं है, बोलना मतलब है कि मूसा की कौम एक दूसरे को मारती नहीं है, कत्ल नहीं करती है, खून नहीं बहाती है। वो अंदर एक दूसरे को मालूमात देती है, इल्म देती है, हिदायत देती है। और हर नबी और हर रसूल जो है वो अपने अंदर एक इल्म और हिदायत और गाइडेंस और आयतें, निशानियां रखता है। तो मूसा हो, ईसा हो, ये सारे नबियों का जो काम है, नूह हो, इब्राहिम हो, हमको हिदायत और फुरकान, ये सारी चीजें हमको देना है। तो सारे के सारे जो नबी है उनके नाम है, उनके मतलब है, उनकी सिफत है, और उनके अंदर काम है। तो हमने सारे के सारे चीजों को तारीखी शख्सियत बना दिए, और जो हजारों साल पहले जिनका जैसा इंतकाल हो गया, तो उससे ना हमको कोई नसीहत मिलती है, ना कोई हिदायत मिलती है। तो कुरान जो किताब है वो जिंदों की किताब है, वो कोई कहानी की किताब नहीं है, वो कोई माजी की किताब नहीं है, वो हाल की किताब है। आयतों के मतलब ये है कि जो चीज जिंदी है। तो हम अभी एक मिसाल लेंगे आदम की मिसाल के। आदम और इब्लीस की जो कहानी है वो आज की कहानी है, वो कोई माजी की कहानी नहीं है। वो कोई यानी बाइबल बोल रहे हैं कि आदम अलैहिस्सलाम जो है वो 9700 साल हुए, जब बाइबल के हिसाब से 9700 साल पुराने हैं आदम अलैहिस्सलाम, और साइंस के हिसाब से
2 سے 6 ملین ایئرس سائنس بتاتی ہے. تو ہم آدم کی جو کہانی ہے، مثال ہے، وہ ابلیس اور آدم کی جو مثال ہے وہ ہم اس کو لیں گے. اس سے ہمارا لینے کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو کہانیاں ہیں، جو مثال ہے، یہ پرانی کہانی نہیں. آدم ذات آج بھی زندہ ہے، ابلیس اور شیطان آج بھی زندہ ہے. آج بھی شیطان لگاتار آدم ذات کو ورگلا رہا ہے. اگر ہم سوچیں گے یار وہ تو پرانی جنت سے نکالا وہ کہانی ہے، وہ کہانی آج کی ہے. ہر وقت شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، ہم کو گمراہی کی راہ پہ لے کے جاتا ہے. تو یہ جو کہانی ہے آدم اور ابلیس کی، کوئی یہ ماضی کا واقعہ نہیں ہے. یہ ہر انسان کی، ہر انفراد کی کہانی، ہر انڈیویجول کی کہانی ہے، ہر موجودہ انسان کی کہانی ہے. تو اس میں نشانیاں ہیں. نشانی کے مطلب آیت ہے، آیت کا مطلب جو ہدایت دیتی ہے. تو ہم کو یہ ساری کی ساری چیزیں موجود ہے، کوئی بھی چیز ماضی نہیں ہے. یہ ساری چیزوں کا لینے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن جو بات کر رہا ہے آدم کی بھی، یا نوح کی بھی، یا طوفان کی بھی، یا کشتی کی بھی، یا موسیٰ کی، یا ابراہیم کی، یا عیسیٰ کی، یہ ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ ہماری زندگی سے تعلق رکھتا ہے. جس طرح آدم علیہ السلام، اب جب علیہ السلام بول رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام بول رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام بول رہے ہیں، مطلب یہ سلامت ہے، یہ زندہ ہے. مگر ہم سلامت نہیں بول سکتے اس لیے کہ ہم نے ان کو سلامت تو رکھا ہی نہیں. ہم حضرت محمد بول رہے ہیں تو ہم نے حاضر ہے، حضرت موسیٰ بول رہے ہیں، حضرت عیسیٰ بول رہے ہیں، علیہ السلام بول رہے ہیں، مگر کیا ہم نے ان کو سلامت رکھا ہے؟ ہم نے ان کو سلامت، ہم نے جو مذہب، ہم نے دین کو مذہب بنا دیا، اور ساری چیزیں صرف زبانی. علیہ السلام، رحمت اللہ علیہ، رضی اللہ تعالی عنہ، صرف زبانی. کسی کو بھی ہم نے زندہ نہیں رکھا ہے ہماری زندگیوں میں. ہم نے ہماری زندگیوں سے سب کو بھگا دیا ہے، سب کو مار دیا ہے، سب کا خاتمہ کر دیا ہے. اس کے بعد بھی شرم نہیں آتی ہم لوگوں کو. ہم نے جن لوگوں کو مار دیا ہے اس کو ہم علیہ السلام بولتے ہیں، وہ زندہ ہی نہیں ہے، ہم نے ان کو سلامت ہی نہیں رکھا. تو یہ کہانیاں جو ہے، یہ علیہ السلام ہے، حضرت، یہ ہم کو سکھاتی ہے یہ لفظوں کو، یہ الفاظ کو سمجھو، ایک ایک چیزوں کو سمجھو. یہ صرف زبانی، ہمارا دین صرف زبان نہیں ہے کہ اتنی بار اتنی تسبیح پڑھ لو تو یہ ہو جائے گا، اتنی بار یہ پڑھ لو تو اللہ کا نعوذ باللہ ہاتھ موڑ کر کے ہم اس کو، ہمارا جو کام نہیں بھی ہونے والا ہے وہ کریں گے. لوگ چوری کر کے آتے ہیں، جیل میں چلے جاتے ہیں، ماں باپ آیت کریمہ پڑھتے ہیں، تسبیحیں پڑھتے ہیں، اس کے صدقے میں اچھا کر دیا، اس کے ہم نے ہماری زندگیوں سے ہمارے نبیوں کا قتل کر دیا ہے. قتل کر دیا مطلب برین واش کر کے ان کو صاف کر دیا ہے. ہمارے ہلاک کر دیا ہے، ختم کر دیا ہے، رسولوں کو ختم کر دیا ہے. ہمارے قرآن کو مہجور بنا دیا ہے. مہجور کے مطلب ہے ہینڈی کیپ، کچھ کام کا نہیں. قرآن کے مطلب ہی ہے کہ عقل. ہم نے ہماری عقل کو ہی ایک دم اپاہج کر دیا ہے. عقل استعمال ہی نہیں کرتے ہیں. ہم لفظ استعمال کرتے ہیں، عقل استعمال نہیں کرتے. الفاظ کے اوپر دھیان نہیں دیتے ہیں. سارے کے سارے ہم کو مردے بنا دیے ہیں، جبکہ حضرت بولتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام.